अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अहमद राना व्यूज़ में आपको खुश आमदीद। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ भी हों बिल्कुल खैर आफियत के साथ हों। डार्क वेब क्या है? ये सवाल मुख्तलिफ़ जगहों पर हो भी रहा है, और इस सवाल को जब हुकूमती सर्कल्स में लोगों ने सुना, और आजकल ऑडियो लीक्स हो रही हैं, वीडियो लीक्स हो रही हैं, बहुत सारे बच्चों के हवाले से जिनसी स्कैंडल की बात की जाए, पूरी दुनिया की मनशियात का बिज़नेस की बात की जाए, एक अंडर वर्ल्ड है, एक माफिया है, जो गॉड फादर्स हैं मुख्तलिफ़ चीज़ों के, वो बैठे इस मार्केट के अंदर ऑपरेट कर रहे हैं, जिसको डार्क वेब कहा जाता है। डार्क वेब है क्या, किस तरह से ऑपरेट करती है, इसके मुतल्लिक क्या हक़ाइक़ हैं? कुछ ऐसी तहकीकात हमारे सामने आईं, ऐसे हक़ाइक़ हमारे सामने आए जिन पर हम भी हैरान हुए, सोचा कि आपसे शेयर किया जाए। तो सबसे पहले डार्क वेब है क्या? जो इंटरनेट आप और मैं इस्तेमाल करते हैं, इसको सरफेस वेब कहा जाता है। ये एक आम इंटरनेट है जिसको ओपन वेब के नाम से हर जगह से आप आराम से एक्सेस कर सकते हैं। इस इंटरनेट का जो इस्तेमाल है पूरी दुनिया में, वो सिर्फ़ 1% है, सिर्फ़ 1%, और 100 में से 99% जो इंटरनेट का इस्तेमाल है वो इस दुनिया में हो रहा है जिसको डार्क वेब कहा जाता है। और इस दुनिया के बारे में एक हैरत अंगेज़ बात ये कि इसका इस्तेमाल करने वाले लोगों की तादाद बहुत कम है, और ऐसा अंडर वर्ल्ड, ऐसा माफिया है जो सिर्फ यहीं पर परफॉर्म कर सकता है, और उनको आप पकड़ भी नहीं सकते। ये डार्क वेब है क्या, ऑपरेट कैसे करता है? जैसे एक बात तो हमने आपको बता दी कि डीप वेब और डार्क वेब एक ब्लैक मार्केट है इंटरनेट की, जहाँ पर मनशियात का काम होता है, ड्रग्स का काम होता है। यूक्रेन और रशिया की वॉर के दरमियान वेपन्स की जो तकसीम हुई, उसके अंदर जो लॉबिंग हुई, किसी का कंपनी का डेटा हैक करके किसी दूसरे को बेचा जाने का जो कारोबार है, कोई खुफिया मालूमात हैं। इवन यहाँ तक भी कि इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर ऑफिस पाकिस्तान के हवाले से ऑडियो लीक्स की बात की जा रही है, उसको भी इसी से जोड़ा जा रहा है कि वो ऑडियो लीक्स जहाँ से हुई वो कैसे वहाँ तक पहुँची। वो डेटा डार्क वेब पर अवेलेबल है कि उसको ख़रीदा जा सके, और बताया जा रहा है कि 8 गीगाबाइट्स का वो डेटा है, 200 मिनट तक की वो कोई ऑडियो है, मुख्तलिफ़ तरह की, मुख्तलिफ़ प्राइम मिनिस्टर्स के अदवार में रिकॉर्ड की गई हैं। कुछ और सेंसिटिव पर्सनालिटीज़ हैं, ऑफिसेज़ हैं जहाँ का डेटा वहाँ पर मौजूद है। तो ये सवाल पैदा होता है कि डार्क वेब पर ये डाटा पहुँचा कैसे, क्योंकि डार्क वेब जो है, इसका एक्सेस जो है वो एक आम आदमी के लिए बहुत आसान नहीं है। अगर आप गूगल पर जाएं और सिंपल जाके डार्क वेब को सर्च करें या डार्क वेब पर जाना चाहें, तो गूगल भी इसका रास्ता आपको नहीं बताएगा। इवन डार्क वेब पर जब आप चले भी जाते हैं तो वहाँ पर भी राउटिंग होती है, फिर री राउट किया जाता है, और इतने रास्ते हैं, यूँ समझ लें कि एक ऐसा बाज़ार है जिसके रास्तों का आपको नहीं पता। इसमें सिर्फ वही जा सकता है जिसको एक मखसूस एजेंडा के साथ एक मखसूस वेबसाइट पर जाकर अपने आप को पार्क करना और अपना कोई काम करना है। हम इसको थोड़ा सा आसान लफ्ज़ों में अगर आप सबको समझाएं तो अगर जैसे मैंने कहा कि आप गूगल से इस पर नहीं जा सकते, तो हर सॉफ्टवेयर, हर विंडो, हर लैपटॉप, हर फ़ोन इस पर एक्सेस भी नहीं रखता है। आपको इसकी एक्सेस लेने के लिए ख़ास किस्म के सॉफ्टवेयर इस्तेमाल करने होते हैं। ख़ास विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम में जैसे लिनक्स का नाम लिया जाता है, उसमें भी एक ख़ास वेब ब्राउज़र है, जैसे फायरफॉक्स हम यूज़ करते हैं। इसी तरह हम इंटरनेट एक्सप्लोरर इस्तेमाल करते रहे चीज़ों को एक्सेस करने के लिए। तो यहाँ पर tor के नाम से वेब ब्राउज़र था, उसके थ्रू लोग इस तक एक्सेस करते हैं। अब ये बात तो हो गई कि एक तक एक्सेस करना आम आदमी के बस की बात नहीं है, और फ़ौरन उसको आप एक्सेस नहीं कर सकते। तो जो लोग एक्सेस कर लेते हैं, और बहुत ही इंटरेस्टिंग बात डार्क वेब के बारे में जो हमारे सामने आई, वो ये कि यहाँ पे हर 2 नंबर काम बहुत आसानी से हो रहा है, और लेकिन यहाँ पर कोई शख्स किसी से 2 नंबरी नहीं कर रहा। यानी जो बंदा ये क्लेम करता है कि उसके पास ये डेटा है, या वो कोई चीज़ रिक्वायर करता है किसी से भी, तो वो अपनी इस डील पर खरा होता है, और उसके साथ जो पैसों की लेन देन होती है उस पर जो दूसरी पार्टी है वो भी खरे तरीके से सौदा करती है। तो बहुत सारा जो ट्रस्ट है अंडर वर्ल्ड का, वो भी इस डार्क वेब्स पर डेवलप्ड हो चुका है, और लोग यहाँ पर ट्रेडिंग करते हैं। और इंटरेस्टिंग बात कि ये जो वर्चुअल करेंसी है, बिटकॉइन थी, एरिथ्रियम और बाकी जितनी भी नाम करेंसीज़ के लिए जाते थे, ये वही करेंसीज थी जो बेसिकली इस डार्क वेब के में जाकर लोगों की ट्रांजैक्शंस और करेंसीज़ को ऑपरेट किया करती थी, और बाद में बहुत से और लोग भी इसका खमियाजा भुगतते थे। बहुत सारे ममालिक ने डार्क वेब को और बहुत से ममालिक ने क्रिप्टो करेंसीज़ को उन अमाउंट्स के ट्रांसफ़र के लिए इस्तेमाल किया जो कि स्टेट टेररिज्म के लिए कहलाती थी, किसी मुल्क को सपोर्ट करने के लिए कहलाती थी। ये सारी चीज़ें जो हैं इस जहाँ हो रही हैं उसको डार्क वेब कहा जाता है। इसके ऊपर अगर आप किसी तरह एक्सेस कर लें, जैसे मैंने कहा कि आप गूगल के थ्रू भी नहीं जा सकते, अगर आप एक्सेस कर भी लें तो अगर आपके पास कोई एजेंडा नहीं है, कोई गाइडलाइन नहीं है, किसी वेबसाइट का एग्जैक्ट लॉगिन और पासवर्ड नहीं है, जब तक आप वहाँ नहीं जा सकते। बहुत सारे नफसियाती
مریض, بہت سارے پیشنٹس جو ہیں وہ ان ویب سائٹس پر موجود ہیں جو اپنی ایسی خواہشات جو شاید ایک انسانی خواہش نہیں ہوتی اس کو پورا کروانے کے لیے کچھ لوگوں کو ٹاسک بھی دیتے ہیں, اور وہ لوگ اس ٹاسک کو پورا کرنے کے لیے ان کے سامنے وہ ٹاسک پورا کرتے ہیں, ان کا مواد ان کو پرووائڈ کرتے ہیں, اور پھر وہ ان سے پیسے بھی چارج کرتے ہیں. آپ نے سنا ہوگا بہت سارے اسکینڈلز آئے جس کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ یہ ڈارک ویب پر ہونے والا جو دھندا ہے یا جو کام ہے یہ لوگ اس ٹیم کے لیے کام کر رہے تھے اور یہ اس چیز کی خرید و فروخت میں کام ہو رہا تھا. منشیات کی خرید و فروخت ہوتی ہے, ان ویپنز کی خرید و فروخت ہوتی ہے جن ویپنز کو مختلف ممالک کے قوانین نے بین کیا ہوا ہے. اور ایک اور جو حیرت انگیز انکشاف تھا کہ ڈارک ویب پر کسی ملک کا کوئی قانون اپلائی نہیں ہوتا. یہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر کوئی قانون ہی نہیں ہے, اور یہاں پر صرف وہ کام, ایون کچھ ایسی اتھینٹک نیوز سائٹس ہیں, نیوز چینلز ہیں, انٹرنیشنل نیوز چینلز ہیں جو ڈیٹا وہ اپنے ملک کے لاز کے ہوتے ہوئے پبلش نہیں کر سکتے, وہ ڈیٹا انہوں نے ڈارک ویب کے اوپر پبلش کیا ہوا ہے تاکہ فلو آف انفارمیشن کو یا ایکسیس آف انفارمیشن کو لوگوں کے لیے عام کیا جائے. کچھ چیزیں وہاں پر فار سیل ہیں, کچھ چیزیں وہاں پر اوپن مل جاتی ہیں. بہت سے لوگوں کا ڈیٹا ہیک کرنے کے بعد اس سے پیسے لینے کے لیے ڈارک ویب کا استعمال کیا جاتا ہے. اس لیے موسٹلی ہیکرز جو ہیں وہ اس ویب سائٹ کے تھرو جو ہے اپنی چیزوں کا استعمال کرتے ہیں اور اپنے مقاصد کو حاصل کرتے ہیں. پاکستان کے اندر یہ جو آڈیو لیکس کا معاملہ ہے یہ اتنا سینسٹیو تھا کہ اس لیکس کے لیے بہت سارے پیسے مانگے گئے. 3,45,000 بولی لگائی گئی. کہیں سننے میں آ رہا ہے کہ 180 بٹ کوائنز, اور ایک بٹ کوائن اس وقت پاکستانی روپیز کے مطابق 47 لاکھ روپے کا ہے اور اس کی قیمت 80 سے 50 لاکھ کے درمیان رہتی ہے. تو 180 بٹ کوائنز مانگے گئے ہیں اس ڈیٹا کو دینے میں, اور یہ تھریٹ بھی کیا جا رہا ہے کہ اگر یہ آپ نے نہ خریدا یا اگر آپ نے یہ ڈیل نہ کی تو شاید اس کو پبلک کر دیا جائے گا, جس میں کچھ آڈیوز آپ سن رہے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بٹ کوائن یا ورچوئل کرنسی کا جو یوز ہے یا جو ڈارک ویب تک لوگوں کا ایکسیس ہے, اس مافیا کو پکڑنے کے لیے دنیا کی جو بڑی ایجنسیز ہیں وہ کیا کر رہی ہیں اور وہ اس کے آگے بے بس کیوں ہیں. تو شاید اس میں یہ بات بھی ہے کہ یہ ملک بھی شاید ان ڈارک ویب کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں. اس میں بہت ساری دنیا کی جو انفارمل اکانومی ہے وہ اس ڈارک ویب کے تھرو رن ہوتی ہے. دنیا میں اس وقت جتنا بھی انلیگل بزنس ہو رہا ہے وہ کسی بھی لیگل فورم سے نہیں ہو سکتا, اس وقت اس کا سہارا لیا جاتا ہے. ڈارک ویب کی دنیا کے بارے میں آپ نے جانا تو سوال یہاں یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ پی ایم او پرائم منسٹر آفس کی جو سیکیورٹی ہے جس کو پاکستان کی ٹاپ انٹیلیجنس ایجنسیز بھی دیکھتی ہیں, وہاں پر اگر کوئی شخص انٹر ہوتا ہے, پرائم منسٹر آفس کی بات نہیں کر رہا, اس کے باہر بھی اس شارع جمہوریت پر بھی, تو وہاں پر بھی ایک اسکینرز موجود ہیں, ایجنسیز موجود ہیں, چیک کیا جاتا ہے. اور اس کے بعد پی ایم آفس کا ایک پروٹوکول ہے, وہاں پر کوئی بھی شخص اگر داخل ہوتا ہے اس کا موبائل فون لیا جاتا ہے, اس کی ڈیوائسز اسکین کی جاتی ہیں اور پھر اس کو انٹر ہونے دیا جاتا ہے. اور پرائم منسٹر کے آفس تک جاتے وقت اتنے پروٹوکول سے اس کو گزرنا ہوتا ہے اور پھر کہیں جا کے پرائم منسٹر آفس کے ساتھ انٹریکشن ہوتا ہے. وہاں پر کیبنٹ میٹنگز تک موبائل فون کے جانے کی اجازت نہیں ہے, فیڈرل منسٹرز تک کو جانے کی اجازت نہیں ہے. کچھ لیکس میں فیڈرل منسٹرز اور پرائم منسٹر کی جو گفتگو ہے اس پر بات ہوئی ہے, اور جب وہ گفتگو لیک ہوئی تو یہ گفتگو کسی کال کو انٹرسیپٹ نہیں کیا گیا, کسی ایسی ڈیوائس سے ریکارڈ کی گئی جو کہ پرائم منسٹر آفس میں موجود تھی یا جہاں پرائم منسٹر موجود تھے. اور پھر اس آڈیو کا ڈیٹا 8 گیگا بائٹ, صرف اس آفس نہیں باقی آفسز سے بھی یہ ڈیٹا لیا گیا. اس ڈیٹا کو ڈارک ویب پر پہنچایا کس طرح گیا, اس تک عام آدمی جو ہے وہ کس طرح سے اس ساری پروسیجر میں انوالو ہو سکتا ہے, جو کہ مشکل بات ہے. کس کو استعمال کیا گیا, پاکستان کی سیکیورٹی ایجنسیز اور بہت ساری اور ہمارے سیکریٹریٹس کے جو سیکرٹ ڈاکومنٹس ہیں یا ایسی ڈسکشنز ہیں جو کیبنٹ میٹنگ سے پہلے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے ایجنڈاز میں بھی ہوتی ہیں اور پاکستان کے ذمہ دار لوگ اس پہ بات کر رہے ہوتے ہیں. ڈارک ویب تک اس کی ایکسیس تک جو بھی کڑیاں مل رہی ہیں ان کڑیوں کو پکڑا جانا چاہیے, ورنہ شاید پاکستان کی ریاست پر یہ کویسچن مارک ہمیشہ رہے گا, سیکیورٹی اداروں پہ یہ کویسچن مارک ہمیشہ رہے گا کہ شاید ہم بھی دنیا کی جو مافیا ہے یا جو انڈر ورلڈ ہے اس سے بہت ساری چیزوں پہ بلیک میل بھی ہو رہے ہیں, اور اس پر بہت ساری چیزیں کا ایکسیس جو ہے ان ہاتھوں میں بھی ہے جو کہ ایک تقریبی ہاتھ ہے جس کا پاکستان کی ڈیولپمنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہماری کوشش تھی کہ اس وقت اس معاملے کی جو دوسری سائڈ ہے جو کہ ڈارک ویب سے وابستہ ہے اس کو تھوڑا پروب کیا جائے اور آپ تک پہنچایا جائے تاکہ آپ جان سکیں, اور یہی ہماری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو موجودہ حالات اور واقعات کے اوپر صرف اپڈیٹ رکھا جائے. اپنا رکھیں بہت سا خیال اور دیکھتے رہیں یار نیوز.